बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने बहुत बड़ा जुआ खेला और बहुत बड़ा रिस्क लिया। वो यूं कि वो पाकिस्तान भर से यानी कराची से लेकर गिलगित बल्तिस्तान तक की तमाम यूनिवर्सिटियों से बुलाए गए हज़ारों तलबा से मुखातिब हुए और उन्हें सवाल जवाब का मौका भी दिया। और ये सिर्फ मेरी राय नहीं थी, बल्कि तकरीब के आगाज़ से कबल जब हमने वहाँ हज़ारों तलबा के मजमे को देखा तो मुझ समेत जो वहाँ पे 4-5 जर्नलिस्ट थे, हम सब की राय थी कि ये तो बड़ा रिस्की काम है, क्योंकि इसमें कुछ भी हो सकता है। सोशल मीडिया ने जो माहौल बनाया हुआ है फ़ौज के बारे में और आर्मी चीफ के बारे में, तो इधर मुखालिफाना नारे लग सकते हैं और इधर कुछ उनसे ऐसे नामुनासिब सवाल हो सकते हैं। लेकिन हमारी ये राय गलत साबित हुई और आर्मी चीफ ने जो जुआ खेला था तो उसमें वो जीत गए। और क्योंकि ना कोई नाखुशगवार माहौल पैदा हुआ, ना कोई मुखालिफाना नारे लगे, ना नामुनासिब नारे लगे, और हैरत अंगेज़ तौर पर हज़ारों तलबा जो वहाँ पे मौजूद थे सबको रेंडमली तमाम सेक्शंस को जो जहाँ जहाँ वो बैठे हुए थे उसमें मर्द और ख़वातीन को सवाल करने का मौका दिया गया, लेकिन कोई नाखुशगवार सूरत हाल कभी भी पैदा नहीं हुई। जिससे ये पता चलता है कि सोशल मीडिया के बहतात के बावजूद धीरे धीरे हमारे तलबा में भी मैच्योरिटी आ रही है और वो महफिल के आदाब सीख रहे हैं। आर्मी चीफ ने अपना जो ख़िताब किया तो शुरू में उन्होंने कहा कि आज उनकी ज़िंदगी का एक अहम दिन है, क्योंकि उनका कहना था कि वो पाकिस्तान के मुस्तक़बिल से बराह रास्त मुखातिब हो रहे हैं और मुल्क भर से वो तलबा जमा हुए हैं जो कि असल में कल पाकिस्तान के मुख्तार जिन्होंने बनना है। उन्होंने शुरू किया इस शेर से कि उस कौम को शमशेर की हाजत नहीं रहती, हो जिनके जवानों की खुदी सूरत फौलाद। और फिर आगे जाके उन्होंने पाकिस्तान के तख्लीक के मकासद को बयान किया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की तख्लीक का मकसद ये था कि हम हिंदू तहज़ीब से छुटकारा चाहते थे और हम अपने आप को उनसे अलग और मुनफरिद तशख़्ख़ुस के और मज़हब के और रिवायात के हामिल समझते थे। लेकिन उन्होंने कहा कि आज बदकिस्मती से कुछ लोग मगरबी तहज़ीब के दिलदादा हो गए हैं, और अगर मगरब से मुतासर होना था और मगरबी तहज़ीब को इधर लाना है तो फिर हिंदू से आज़ादी लेने की क्या ज़रूरत थी। इसी तरह उन्होंने कहा कि हमारी तहज़ीब भी सुपीरियर है, हमारा मज़हब भी सुपीरियर है और हमें किसी एहसास कमतरी का शिकार नहीं होना चाहिए। ताहम उन्होंने ये भी कहा कि ये मगरब जो बुनियादी हकूक़ के नाम पे जिस तरह की आज़ादी चाहता है तो इस्लाम में उसका तसव्वुर नहीं है। इस्लाम में आज़ादी है। उन्होंने कहा कि यूरोप में ख़वातीन को वोट का हक़ 60 के आशरे में मिला, जबकि पाकिस्तान में ख़वातीन को वोट का हक़ 47 से मिला हुआ है। इसी तरह उन्होंने कहा कि इंसानियत की तारीख़ में 2 रियासतें ऐसी हैं, एक रियासत पाकिस्तान और एक रियासत तैयबा। वो कह रहे थे कि ये रियासत मदीना का लफ्ज़ मुनासिब नहीं है, बल्कि वो रियासत तैयबा का लफ्ज़ ज़्यादा मुनासिब है, क्योंकि मदीना अरबी ज़ुबान में शहर को कहते हैं, जैसे मदीनतुल इस्लामाबाद, मदीनतुल कराची। तो असल और मुनासिब लफ्ज़ उनका ख़्याल ये था कि वो रियासत तैयबा है। तो कहते हैं कि एक रियासत तैयबा के क़याम से बहुत पहले हिजरत हबशा हुई थी। और इसी तरह उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में भी खिलाफत मूवमेंट के दौरान बहुत पहले हिजरत हुई थी, और दूसरी हिजरत रियासत तैयबा के लिए मक्का से मदीना की तरफ हुई, और पाकिस्तान में भी फिर हिंदुस्तान से पाकिस्तान की तरफ हिजरत हुई। दूसरी ममासलत उन्होंने कहा कि ये है कि रियासत तैयबा भी 27 रमज़ान मुबारक को कायम हुई और रियासत पाकिस्तान भी 27 रमज़ान मुबारक को मार्ज़ वजूद में आई। उन्होंने कहा कि एक और ममासलत ये है कि सऊदी अरब को भी अल्लाह ताला ने तेल की सूरत में कुदरती वसाइल से नवाजा है। तो पाकिस्तान में ग्लेशियर हैं, फिर पहाड़ है, उन पहाड़ों के नीचे बड़े बड़े ख़जाने हैं, फिर हमारे जो सहराएँ हैं उन सहराओं के नीचे भी कुदरती वसाइल की फरावानी है। इसी तरह बलूचिस्तान में, सिर्फ बलूचिस्तान में उनका कहना ये था कि 6 ट्रिलियन डॉलर के ज़खायर मौजूद हैं, जबकि पाकिस्तान का कुल कर्ज़ा उनका कहना ये था कि 128 मिलियन डॉलर है। उन्होंने कहा कि हम अगर फ़ायदा ना उठा सकें तो ये अल्लाह का नहीं बल्कि हमारा कसूर है। और फ़बअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान की जो आयत है वो हमारे ऊपर बड़ी सादिक आती है। तो फिर यहाँ से वो आ गए मगरबी तहज़ीब और पाकिस्तानी या इस्लामी तहज़ीब के फ़र्क की तरफ। उन्होंने कहा कि अब मगरबी तहज़ीब में तो आज़ादी इज़हार का ये भी मतलब है कि बंदा
ماں باپ کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے، لیکن ہماری تہذیب میں آزادی اظہار تو ہے، لیکن یہ نہیں ہے کہ ایک بندہ ماں باپ کے سامنے آ کے کھڑا ہو جائے اور ان کو چیلنج کرنا شروع کر دے، بلکہ ہمارے مذہب میں تو یہ کہا گیا ہے کہ اگر وہ بہت بڑی غلطی بھی کریں تو ولا تقل لهما اف ولا تنہرهما، وہ آیت آرمی چیف نے پوری پڑھی تو انہوں نے کہا کہ ہمارا مذہب تو یہ کہتا ہے کہ ہم ان کو اف تک بھی نہیں کر سکتے، خواہ وہ کوئی بھی غلطی کرے۔ اس لیے مغربی تہذیب اور پاکستانی تہذیب میں فرق کو روا رکھنا چاہیے۔ پھر انہوں نے کہا کہ 1960 میں پاکستان سب سے زیادہ ترقی کرنے والا ملک تھا اور یہاں پہ الیکٹرک ٹرین چلتی تھی، اور 2 ایئر لائن تھی جن کے پاس جو جیٹ جہاز استعمال کرتی تھی، ایک پاکستان کی ایئر لائن تھی اور دوسری جاپان کی ایئر لائن تھی۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ PIA کو جو گریٹ پیپل ٹو فلائی ود کا جو PIA سے منسوب فقرہ ہے، تو یہ امریکن فرسٹ لیڈی کی وجہ سے PIA سے متعلق یہ فقرہ مشہور ہوا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے امارات کی متحدہ عرب امارات کی ایئر لائن کو ہم نے بنایا، مالٹا کے ایئر لائن کو ہم نے بنایا، اور سنگاپور کے ایئر لائن کو بھی ہم نے بنایا، اور کوریا نے پاکستان کا جو 5 سالہ ترقیاتی پلان تھا وہ ہم سے کافی کیا۔ لیکن اور یہ پاکستان کا جہاز تب ٹیک آف کرے گا جبکہ ہمارے نوجوان اور اس ملک کو چلانے والے لوگ وہ اپنے اندر خود اعتمادی پیدا کریں اور صحیح سمت میں سفر کا آغاز کریں۔ تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمارا پاکستان کا جو نہری نظام ہے وہ دنیا کا سب سے بڑا نہری نظام ہے، اور گندم کی پیداوار میں پاکستان دنیا میں 7ویں نمبر پہ ہیں۔ صرف پاکستان جتنی گندم پیدا کرتا ہے اتنی پورے افریقہ براعظم افریقہ میں بھی پیدا نہیں ہوتا، اور یہ تو ابھی جو گرین پاکستان پروگرام ہے اس کے ثمرات پاکستان کے زراعت میں شامل نہیں ہوئے ہیں، تو ہماری یہ حالت ہے۔ لیکن پتہ نہیں کہ ہم کیوں پھر مایوس ہو جاتے ہیں، امید کا دامن چھوڑ دیتے ہیں، حالانکہ ہمارے دین نے ہمیں نا امیدی سے منع کیا ہے۔ اور پھر انہوں نے قرآن کی آیت پڑھی کہ وَلَا تَقْنَطُوا مِن رحمت اللہ کی، یعنی اللہ کی نعمت سے محروم نہیں ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کیا ہے کہ ہم پہ تھوڑی سی سختی آ جاتی ہے تو ہم چیخنا چلانا شروع کر دیتے ہیں، حالانکہ سورہ عنکبوت میں بھی اللہ تعالیٰ نے پھر انہوں نے وہ آیت پڑھی کہ حسبن الناس ان یترکوا، کہ کیا اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں کیا تم لوگوں کا کیا خیال ہے کہ میں تم لوگوں پہ کوئی آزمائش نہیں لاؤں گا اور تمہیں جنت میں داخل کر دوں گا۔ تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ مسلمان کا شیوہ یہ ہے کہ وہ آزمائش کے وقت صبر کرتا ہے، اور جب اس کو نوازا جاتا ہے تو وہ اس پہ شکر کرتا ہے۔ لیکن اور یہ جو اتار چڑھاؤ ہے یہ تو زندگی کی علامت ہے۔ انہوں نے اس کی مثال دی کہ مریض جب ہاسپٹل میں پڑا ہوتا ہے تو جس وقت وہ اس کے ہارٹ کو چیک کرنے والے جو لہریں ہوتی ہیں وہ اگر اوپر نیچے ہوتی ہیں تو وہ زندگی کی علامت ہوتی ہے، لیکن اگر وہ فلیٹ بن جائے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دل نے کام چھوڑ دیا ہے اور اس کی زندگی ختم ہو گئی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ اتار چڑھاؤ یہ تو زندگی کی علامت ہے۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ میں DGI بھی رہا ہوں، میں DGMI بھی رہا ہوں، اور میں اچھی طرح جانتا ہوں سیاستدانوں کی حالت کو بھی، اور سیاستدانوں کا مقصد صرف اور صرف حصول اقتدار ہے۔ جو اقتدار میں آ جاتے ہیں تو ان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ اپنے اقتدار کو دوام دے، اور جو باہر ہوتے ہیں تو ان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ اقتدار اس سے چھین کے خود اس پہ بیٹھ جائیں۔ لیکن ساتھ ہی ان کا یہ کہنا یہ تھا کہ کسی بھی پارٹی میں تمام لوگ اچھے بھی نہیں ہیں اور تمام لوگ برے بھی نہیں ہیں، اچھے لوگ بھی ہر پارٹی میں موجود ہیں اور برے لوگ بھی ہر پارٹی میں موجود ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ صرف پارٹیوں کی بات نہیں ہے بلکہ اداروں میں بھی یہی ہے کہ اس میں بھی اچھے لوگ ہوتے ہیں اور برے لوگ بھی ہوتے ہیں، اور چونکہ ہماری سوسائٹی بھی 100% فرشتوں پہ مشتمل نہیں ہے، جس طرح سوسائٹی ہے اسی طرح کہ ان کو لیڈرشپ ملتی ہے۔ اور انہوں نے پھر یہ بھی کہا کہ اب الیکشن کا وقت ہے اور قوم کے پاس موقع ہے کہ وہ چاہیں تو اچھے لوگوں کو منتخب کریں، چاہیں تو برے لوگوں کو منتخب کریں۔ اور 3-4 مرتبہ آرمی چیف نے اپنی تقریر میں الیکشن کے آمد کا اور اس میں لوگوں کے پاس انتخاب کے آپشن کا ذکر کیا، تو اس سے تو بہرحال اب یہ غلط فہمی دور ہونی چاہیے کہ الیکشن تعطل کے شکار ہوں گے، کیونکہ آرمی چیف بار بار 8 فروری کے الیکشن کو ریفر کر رہے تھے۔ جنرل عاصم منیر نے آج ایک بار پھر سوشل میڈیا کو آڑے ہاتھوں لیا۔ اس سے پہلے جب انہوں نے کسانوں سے